जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अशरफ सुहेल और आप देख रहे हैं अशरफ सुहेल ऑफिशियल। मेरे साथ हैं हस्ब मामूल हस्ब रवायत मेरे यंग सोशल मीडिया मैनेजर्स मिस्टर अब्दुल मुकद्दम कामरान एंड हाशिम ज़हीर। आज हम जिक्र कर रहे हैं एक ऐसी शख्सियत का जो मोहब्बत पर यकीन रखती थी, मोहब्बत को तकसीम करने पर यकीन रखती थी और मोहब्बत को हासिल करने पर यकीन रखती थी। वो शख्सियत, उसको आज की नौजवान नस्ल, कल की नौजवान नस्ल और आने वाले कल की नौजवान नस्ल हमेशा याद रखेगी और उसका नाम है परवीन शाकिर। परवीन शाकिर आज से कोई 26 साल पहले हमसे बिछड़ गए, यानी आज ही के दिन 26 दिसंबर 1996 में परवीन शाकिर 42 साल की बड़ी मुख्तसर सी उम्र में इस दुनिया को छोड़ के चली गई। लेकिन परवीन शाकिर के चले जाने के बाद उनका नक्शे पा और उनकी बातें और उनका पैगाम इस तरह से नौजवानों के और मोहब्बत करने वालों के दिलों को छुआ और दिलों के ऊपर असरअंदाज हुआ कि हम आज भी उनकी यादों में, उनके हसार में और उनके एहसासात के इस हसार में मौजूद हैं और ज़िंदा हैं। और एक बात याद रखें कि हमेशा एक जो मोहब्बत करने वाले लोग हैं, जो खुलूस नीयत से, खुलूस दिल से मोहब्बत पर और मोहब्बत की गहराइयों पर यकीन रखते हैं, वो हमेशा परवीन शाकिर के हसार में ज़िंदा रहेंगे। परवीन शाकिर 1952 में पैदा हुई। 24 नवंबर 1952 में परवीन शाकिर की इस दुनिया में आमद हुई। जिस फैमिली में उनकी पैदाइश हुई, उनके वालिद का नाम सैयद शाकिर अली था। वो ख़ुद भी पढ़े लिखे लोग थे, उनके अजीज़ व अकरबा थे, वो ख़ुद सब बड़े पढ़े लिखे और शायरी में, लिटरेचर में उनका बहुत एक नाम था। एक नोबल फैमिली से उनका ताल्लुक़। और परवीन शाकिर जो थी वो एक इंटेलिजेंट बची, एक ज़हीन बची, जिसने जिसे कह लें कि अपने मैट्रिक जो सा है 1966 में किया, FA 1968 में किया, ग्रेजुएशन उन्होंने ऑनर्स के साथ 1971 में की और मास्टर्स किया इंग्लिश में 1972 में। और उसके बाद उन्होंने तदरीस का जो पेशा है उसको अपनाया। 1972 से 1981 तक परवीन शाकिर ने इंग्लिश लिटरेचर पढ़ाया और 1981 के बाद 1982 में उन्होंने CSS का एग्ज़ाम दिया और एक इम्तियाज़ के साथ इसे पास किया और पाकिस्तान में सिविल सर्विस में उन्होंने खिदमत अंजाम दी। उन्होंने फॉरेन सर्विस में काम किया, उन्होंने कस्टम्स में काम किया, FBR में काम किया। एक हादसे में, एक कार हादसे में वो अपने घर से ऑफिस के लिए जा रही थी। आज ही के दिन, जैसे मैंने अभी आपको बताया, 26 दिसंबर 1996 को, ऐसे 26 साल पहले जब वो घर से निकली तो एक बस या ट्रक था जिसने उनको हिट किया और वो उस हादसे के नतीजे में इस दुनिया से चली गई। ये परवीन शाकिर का एक कैरियर है, उनका एजुकेशनल कैरियर है। हाँ, और एजुकेशनल कैरियर के पॉइंट ऑफ व्यू से ही मैं आपको ये भी बताऊं कि उन्होंने हार्वर्ड से पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में डिग्री ली, जो कम लोगों के नसीब में होता है। मतलब कहने का ये है कि वो महज एक शायरा नहीं थी, एक बहुत तालीम याफ्ता और बहुत पढ़ी लिखी ख़ातून थी। उनकी सर्विसेज के ऊपर, उनकी खिदमात के ऊपर उन्हें सदारती अवार्ड भी मिला। तमग़े हुस्न कारकर्दगी उन्हें दिया गया। ये भी चुनिंदा लोगों को ही दिया जाता है। और जब ये दिया जाता था, जिस दौर की ये बात है, उस वक़्त वाक़यातन सदारती तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी उन्हीं लोगों को दिया जाता था जो उसके अहल होते थे। आजकल की तरह नहीं है कि किसी को अगर दे दिया जाता है तो उसके ऊपर शोर और आवाज़ें उठना शुरू हो जाती हैं। तो परवीन शाकिर का ये कैरियर है, उनका लाइफ कैरियर है, जो हमें ये बताता है कि शी वॉज़ अ ब्रिलियंट लेडी, शी वॉज़ अ नाइस वीमेन। आज की ख़वातीन को उनके कैरियर के पॉइंट ऑफ व्यू से और उनके एहसासात के पॉइंट ऑफ व्यू से भी उन्हें अपना रोल मॉडल बनाने की ज़रूरत है। परवीन शाकिर एक बहुत पढ़ी लिखी और बहुत ही नफीस शख्सियत है। शायरी के हवाले से बात की जाए तो उनकी पहली किताब खुशबू 1976 में आई, जब वो महज 24 साल की उम्र में थी। और खुशबू जब आई तो उसकी खुशबू ने एक आलम को अपने हसार में लिया। उस वक़्त के शोरा, अदीब और उस वक़्त के जो नस्ल थी, जो शायरी से जिनका एक ताल्लुक़ था, जो शायरी को पसंद करने वाले हलके थे, वो मशहूर होकर रह गए। और परवीन शाकिर की खुशबू को आदमजी अवार्ड मिला। आदमजी अवार्ड अदबी हलकों में एक ऐसा अवार्ड है जिसको हासिल करने के लिए अदब के लोग, शोरा, अदीब, उनका ख्वाब है। और ये ख्वाब परवीन शाकिर को महज 24 साल की उम्र में एक ताबीर की शक्ल में उनके हाथ में आ गया। उसके बाद उनकी बुक्स आई और भी 1980 में उनकी किताब आई सदबर्ग,
ان کی کتاب انکار آئی 1990 میں شاعری کی کتاب، اور ان کی کتاب خود کلامی آئی 1990 میں، جسے ادب کا ہجرا ایوارڈ ملا۔ دیٹ از آلسو این یونیک اینڈ ایکسیلنٹ ایوارڈ ان لٹریچر، اور اس ایوارڈ کو بھی انہی لوگوں کو دیا جاتا ہے جو اپنی شاعری سے لوگوں کے دلوں کو، لوگوں کے احساسات کو متاثر کرتے ہیں، اپنا ایک عکس جو ہے وہ دنیا پر اور معاشرے پر چھوڑتے ہیں۔ پروین شاکر نے اپنی شاعری سے اور اپنے شاعری میں دیے جانے والے پیغام سے ایک دنیا کو متاثر کیا، اور وہ دنیا جون سی ہے وہ آج بھی موجود ہے۔ پروین شاکر کے نام کے ساتھ وہ دنیا، وہ حلقہ لوگوں کا جو ان سے پیار کرنے والے ہیں، وہ آج بھی اس کے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں۔ مجھے یہاں پہ پروین شاکر کے کچھ اشعار یاد آ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی، کو بکو پھیل گئی بات شناسائی کی، اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی، کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے، بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی کی، وہ جہاں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی، تیرا پہلو تیرے دل کی طرح آباد رہے، تیرا پہلو تیرے دل کی طرح آباد رہے، تجھ پہ گزرے نہ قیامت شب تنہائی کی، اس نے جلتی ہوئی پیشانی پہ جب ہاتھ رکھا، روح تک آ گئی تاثیر مسیحائی کی۔ یہ تھیں پروین شاکر، جنہوں نے کہا کہ وہ تو خوشبو ہے، ہواؤں میں بکھر جائے گا، مسئلہ پھول کا ہے، پھول کہاں جائے گا۔ تو پروین شاکر کی یہ شاعری اور ان کی عملی زندگی، میں آپ کو پھر بتاتا چلوں کہ پروین شاکر شاعرہ تو تھیں ہی، اور ان کی شاعری نے ان کی زندگی کے باقی پہلوؤں کے مقابلے میں کہیں زیادہ پذیرائی حاصل کی، لیکن ان کی شاعری کے ساتھ ساتھ ان میں جو ایک نظم تھا، ان میں جو ایک شائستگی تھی، ان کے اندر جو فکری گہرائی تھی، ان کے اندر جو ایک ادیب چھپا ہوا تھا، وہ ایک دانشورانہ انداز میں سوچتی تھیں اور دنیا کو محبت کا پیغام دیتی تھیں، وہ بھی ایک بہت بڑا حصہ ہے ان کی شخصیت کا اور ان کے کردار کا۔ پروین شاکر محض ایک نام نہیں ہے، ایک پیکج ہے، ایک جامعیت کا نام ہے۔ ان کی پرسنالٹی کے پہلو اور ان کی شخصیت کے مختلف پہلو اتنے خوبصورت ہیں اور اتنے جاذب نظر ہیں کہ سننے والے کو، دیکھنے والے کو، پڑھنے والے کو اپنے حصار میں لے لیتے ہیں۔ پروین شاکر آج ہم میں نہیں ہیں، لیکن ان کا پیغام اور ان کا تاثر اور ان کی شاعری اور ان کی شخصیت آج بھی ہمارے اندر موجود ہے۔ وہ خود تو اس دنیا سے چلی گئیں، بڑی چھوٹی عمر میں چلی گئیں، 42 ایئرز میں وہ یہاں پہ اس دنیا سے چلی گئیں، لیکن ان کی 42 سال کی مختصر زندگی ہم ایسوں کی، میرا خیال ہے کہ کئی سالوں کی زندگی سے کہیں زیادہ خوبصورت اور کہیں زیادہ متاثر کن ہے۔ اللہ کریم پروین شاکر کے درجات بلند کرے، انہیں غریق رحمت کرے اور ان کے لیے ان کی آخرت کو آسان کرے۔ ہم آج کے دن پروین شاکر کو یاد کرتے وقت ان سے اظہار محبت کرتے ہیں، پروین شاکر کے ساتھ اپنے تعلق کا اظہار کرتے ہیں۔ میں آج کے دن اس پروین شاکر کی شاعری اور شخصیت کے ساتھ انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ آپ سب لوگ اپنا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، ہمیں اپنی آراء سے نوازتے رہیں، خوش رہیں، خوش رکھیں اور محبت کو اس کے حقیقی احساس اور حقیقی پیغام کے ساتھ آگے بڑھانے کی کوشش کریں، کیونکہ آج کے دن اور آج کے دور میں نفرت اور کھینچا تانی اور اغراض پرستی، مفاد پرستی اور خود غرضی سے کہیں زیادہ ضروری ہے کہ ہم محبت کے حقیقی مفہوم کو سمجھیں اور اسے نہ صرف یہ کہ اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں، بلکہ دوسروں کو بھی اس مفہوم سے آشنا کرائیں اور دنیا کو ایک خوبصورت شکل دینے کی کوشش کرتے رہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔